अज़ीज़ान ग्रामी, यसु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मैं आकर खुदा का खादम फरियाद गिल, और आज का हमारा टॉपिक इंतहाई दिलचस्प है। वीडियो एक वायरल है जिसमें शिया के एक इमाम अल्लामा आसिफ रज़ा अलवी साहब एक वीडियो बयान दे रहे हैं, और चूँकि उसका ताल्लुक़ हमारे साथ है। वैसे तो अल्लामा आसिफ साहब को मैंने कुछ इनके पहले भी वीडियोज़ सुने हैं, काफ़ी अच्छा अंदाज़ है और बड़े गर्मजोशी के साथ अच्छी गुफ्तगू करते हैं, अच्छे बयान देते हैं। आई अप्रिशिएट। अभी सवाल ये है कि जब वो हमारे बुनियादी अकायद पर बात करेंगे, बिब्लिकल जो व्यूज़ हैं या बिब्लिकल थियोलॉजी पर बात करेंगे, तो फिर ऑब्वियसली हमें भी उस पर जो अपना रिएक्शन दिखाना चाहिए, जवाब देना चाहिए। तो अल्लामा साहब की जो वीडियो है काफ़ी वायरल है, और उनका जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि मसीह खुदाबंद जो है वो सलीब पर हज़रत अली को पुकार रहे हैं। आप ये बयान उनका सुने और फिर इस बयान पर तफसीलन बात की जाएगी। और आपसे दरख्वास्त ये भी है कि सब्सक्राइब नहीं किया तो करें और शेयर और कमेंट ज़रूर किया करें। थैंक यू सो मच। सुने जी इस वीडियो को। अब वो वजह अंजील में लिखी हुई है। अंजील में एक बाब है जिसे कहते हैं मता की अंजील। उसमें वो राज लिखा हुआ है जो राज ईसाई मजहब का अकीदा है। उसमें मता की अंजील में लिखा हुआ कि खुदा वंदे यसुओ मसीह जिंदान में थे। जब उन्हें जिंदान में रखा, सुबह सूली लटकाया जाना था। 12 हवारी जो थे जनाब ईसा के नाइब, वो दरवाजे पे बैठे हुए थे। सुबह हजरत ईसा को सूली लटका। इस मंजर को बाइबल बंद कर रही है। वो कहते खुदा वंदे यसुओ मसीह जिंदान में था, और खुदा वंदे यसुओ मसीह पुकार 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 3 दफा लफ्ज है कि कह रहा था, पुकार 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 के कह रहा था, एली एली लेमा शबक्तनी। जुमला मैंने पढ़ा, ये अबरानी जुबान का जुमला है। इससे उर्दू में पढ़े तो या अली मदद बनता है, अरबी में पढ़े तो नादे अली बनता है। अब क्योंकि ईसाइयों को नहीं पता, ईसाइयों ने नहजुल बलागा को नहीं पढ़ा। मेरे मालिक अली फरमाते मैं वो हूं जिसे अंजील में एलिया कहा जाता है। अब देखें जी, मुख्तलिफ जो बातें उन्होंने की हैं। पहली बात यह है कि ये मसीहियों का यानी ईसाई उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया। मेरी गुजारिश है कि ये लफ्ज़ वैसे ही गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बैन कर दिया गया है, और ये हम अपने लिए सूटेबल वर्ड नहीं समझते। इसलिए मसीही या क्रिश्चियंस कहा और पुकारा जाए, जिसकी कानून भी इजाज़त देता है, और वैसे भी हम अपने आप को मसीही ही कहते हैं। तो पहली बात यह है कि जी ये मसीहियों का अकीदा नहीं है। ये एक स्टेटमेंट ज़रूर है, मसीह ने एक बात ज़रूर कही थी, एक कलमा ज़रूर है, लेकिन ये हमारा अकीदा नहीं है। पहली इस्लाह जो मैं आपकी कर रहा हूँ, पहली बात ये है। और दूसरी बात, वो जिंदान में यानी जेल खाना, ये कैद में नहीं थे। अब देखें आप क्या बयान कर रहे हैं, क्या आप जानते हैं हमारे मज़हब के बारे में। आप पस मंज़र को पढ़ें, कॉन्टेक्स्ट को पढ़ें, और जो बातें मैं कह रहा हूँ आप मेरे साथ इस पर लाइव बात कर सकते हैं। जिंदान जिसका मतलब कैद खाना या जेल खाना में उस वक्त वो नहीं है, बल्कि उस वक्त वो सलीब पर है। सलीब के ऊपर कुर्बान होने के लिए उन्होंने अपने आप को पेश किया हुआ है, हाथों पैरों में कील जड़े हुए हैं। ये उस वक्त की बात है। और अगली बात जो आपने की, जो पुकार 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 3 दफ़ा उन्होंने कहा, यह भी गलत है। एक दफ़ा उन्होंने कहा, ज़ोर के साथ कहा, बुलंद आवाज़ के साथ कहा, और कहा यह था, और जो अल्फाज दर्ज हैं वो ये हैं, उसने बुलंद आवाज़ के साथ कहा। ठीक है, 3 दफ़ा नहीं कहा, बल्कि बुलंद आवाज़ के साथ कहा। अगली बात जो आपने कही वो ये थी कि उन्होंने कहा एली एली लमा शबकतनी, यानी कि उर्दू में या अली मदद और अरबी में नादे अली। और फिर आप आगे ये कह रहे हैं, इसकी मैं बात बाद में करता हूँ, कि नहजुल बलागा इन्होंने नहीं पढ़ा, इसलिए क्रिश्चियंस को इस बात का नहीं पता। कोई ऐसी किताब नहीं जो हम नहीं पढ़ते। हम अपनी इंफॉर्मेशन के लिए तमाम कुतब पढ़ते हैं, और ये जो नहजुल बलागा है जिसमें जो हज़रत अली के सरमन्स और खुतबात वगैरह कलमबंद हैं, बवक्ते ज़रूरत हम इसको भी पढ़ते हैं, और कुरान शरीफ को भी हम पढ़ लेते हैं तर्जमे के साथ, यानी हमें समझ आए। तो हम तो सारी कुतब पढ़ते हैं, और लोगों की कुतब जो हैं दीगर मज़ाहब की, हम वो भी बवक्ते ज़रूरत पढ़ लेते हैं। लेकिन जो बात अहम है वो ये है, पहले तो जो बाकी बातें हैं मैंने उनके ऊपर रोशनी डाली, और जो बुनियादी नुक्ता है वो ये है
کہ انجیل میں ان کو ایلیا کہا گیا ہے۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ ایلی اور ایلیا میں بھی بڑا فرق ہے۔ ایلیا کے تعلق سے میں الگ ایک ویڈیو بناؤں گا، اور یہ جو کوٹ آپ نے کیا متی کا ریفرنس جس کو آپ متا کہہ رہے ہیں، اس کا 27واں باب اور اس کی 46ویں آیت آپ نے کوٹ کی ہے، میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں، غور سے سنیں۔ لکھا ہے، اور تیسرے پہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر کہا، ایلی ایلی لما شبقتنی۔ اور پھر مرکز کی انجیل میں بھی لکھا ہے ایسا ہی الفاظ، لیکن وہاں پہ لکھا ہے الوہی الوہی لما شبقتنی۔ اب ایلی ایلی اور الوہی الوہی، ایلی ایلی جو ہیں یہ الفاظ ہیں ارامی کے، جو ہیبریو سے ملتی جلتی زبان ہے، جس طرح اردو کے ساتھ پنجابی ملتی جلتی زبان ہے، اور اسی طرح الوہی الوہی جو ہیں یہ عبرانی زبان کے الفاظ ہیں، اور ان دونوں سے مراد ہے اے میرے خدا، اے میرے خدا، نہ کہ کچھ اور۔ ہیبریو مطلب اس کا جانیں، اس کی ٹرانسلیشنز پڑھیں، آپ کو سارا کچھ کلیئر ہو جائے گا کہ ان سے کیا مراد ہے۔ یہ تو کلیئر کٹ ہے کہ الوہی اور ایلی جو ہیں، جن کی جڑ ارامیک اور ہیبریو ہیں، یہ خدا کی ذات کے لیے الفاظ استعمال کیے جاتے تھے، نہ کہ کسی اور ذات کے لیے۔ اور اگر آپ ایلی سے ایلیا کا بھی لیں تو وہ ملتے جلتے الفاظ میں آتا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے، کیونکہ کچھ لوگوں نے اس سے ایلیا ہی مراد لیا تھا۔ اچھا، میننگ اس کے ڈیفرنٹ ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو عربک میں جو علی یا اردو میں آپ کے پاس لکھا آ رہا ہے، ہیبریو میں ایلی ڈیفرنٹ طریقے سے لکھا جاتا ہے۔ ایک تو یہ کلیئر کٹ ہے، الوہی اس سے بھی مختلف ہے، الوہی اگر آپ دیکھیں تو وہ اس سے بھی مختلف ہے، اور ایلیا ایک ڈیفرنٹ ورڈ ہے، وہ اور بھی ڈیفرنٹ انداز سے لکھا جاتا ہے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو الفاظ قلم بند ہیں یہ حضرت علی کے لیے نہیں ہیں، وہ اپنے خدا سے مخاطب ہے، اور یہ جو بات ہے یہ پہلی صدی کی ہے، جب مسیح کو صلیب دیا گیا یہ پہلی صدی کی بات ہے، اور جو آپ ترجمہ اس کی تشریح کر رہے ہیں وہ 7ویں صدی کی بات ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، وہ کتب آپ کے سامنے ہیں، آپ نے پڑھی ہیں، اور پھر آپ ان کو مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں۔ اب جو ملتے جلتے الفاظ ہوتے ہیں یہ مختلف جگہوں پہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ کرکٹ کھیلنے اور پسند کرنے والے لوگ جو ہیں، لندن کا ایک کرکٹ گراؤنڈ ہے جس کو لارڈز کہتے ہیں۔ اب وہ گراؤنڈ جو لارڈ کے نام پر ہے، تھامس لارڈ، کیونکہ لارڈ جو ہے عام طور پر یہ اصطلاح جو ہے وہ لینڈ لارڈ جو لوگ ہوتے ہیں، عمرہ جو ہوتے ہیں، امیر کبیر لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے۔ لیکن لارڈ کا مطلب تو ہم خداوند بھی لیتے ہیں، جیزس کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ انگریزی میں ایک ٹرم ہے ہوموفونز یا ہوموگرافس، ان سے مراد یہ ہے کہ کچھ ایسے الفاظ ہوتے ہیں، سملر الفاظ، جو میننگ کے اعتبار سے اپوزٹ ہوتے ہیں۔ ایک لفظ ہے میڈ، MADE، میڈ آف پاکستان، یعنی پاکستان سے بنا ہے، یعنی بنایا جانا یا بنا ہوا ہونا۔ ایک ملتا جلتا لفظ ہے میڈ، MAID، جس کا مطلب نوکر یا نوکرانی ہوتا ہے۔ ایٹ جو سیکنڈ فارم ہے ایٹ یعنی کھانے کی، اور اگر آپ اس کو سیم دیکھیں تو ایٹ جو نمبر ہے ڈیجٹ 8 اس کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، 8 کے لیے۔ STAIR اسٹیئر یعنی سیڑھی، اور STARE یعنی گھورنا، کسی کو دیکھنا، لک ایٹ، یہ اس سینس میں استعمال ہوتا ہے۔ ایسے بہت سارے الفاظ ہیں جو ملتی جلتی آواز دیتے ہیں لیکن میننگ کے اعتبار سے وہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں۔ ایلی کی اور لوہی کی آپ ہیبریو جتنی بھی ڈکشنریز چیک کریں، انگلش ڈکشنریز چیک کریں، انٹرلینئر چیک کریں، آپ کو اس کا مطلب کلیئر ہو جائے گا۔ اس کا مطلب خدا ہے، نہ کہ اس کا مطلب کوئی اور ہے۔ اس لیے جب آپ ہمیں کوٹ کرتے ہیں یا یہاں سے ریفرنس لیتے ہیں تو اس کو پہلے کانٹیکسٹ کو آگے پیچھے سے تسلی سے دیکھ لیا کریں، نہیں تو پھر ہم جواب تو دیں گے، کیونکہ بہت ضروری ہے کہ کم از کم ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے مسیحی بہن بھائی عزیز، وہ اس بات سے بخوبی واقف ہوں کہ اصل میں ان کا کیا مطلب ہے اور اس سے کیا مراد ہے۔